अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हॉन्टेड स्टोरीज़। तमाम न्यू अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं एक नादीदा आशिक की कहानी। हसीना चीखती चिल्लाती धोबी घाट की तरफ भागी। बाप और दादी ने पकड़ने की कोशिश की, मगर वो एक धोबी की जलती हुई भट्टी में कूद गई और चंद मिनटों में। ये कहानी 40 बरस पुरानी है। ये वाक़या गोलीमार का है जो हमने अपनी नानी की ज़ुबानी सुना था और आज मैं अपने कलम के ज़रिए आप तक पहुंचा रही हूँ। गोलीमार धोबीघाट के करीब कच्चे पक्के मकानों की एक बस्ती आबाद थी, जहाँ हमारी नानी ने भी मकान ख़रीदा था। हमारी नानी की हर एक से दोस्ती थी। वो बहुत खुश इखलाक और घुल मिल कर रहने वाली खातून थी। ख्वां धोबन हो या बहश्ती, हर एक को अपना समझती और मोहब्बत से पेश आती। इसीलिए इलाके में सब नानी की बड़ी इज्जत करते थे। नानी के घर एक धोबन आती थी जो नाना और मामू के कपड़े धोती थी। उसका नाम रशीदन था। वो हर हफ्ते आती, घंटों नानी से अपने दुख सुख बयान करती। रशीदन की एक पोती थी जो 10 साल के बाद बड़ी मन्नतों मुरादों से हुई थी। रशीदन ने इसका नाम हसीना रखा था। वो अपने नाम की तरह वाकई हसीन थी। इसकी बिलोरी आंखें, किताबी नक्शो निगार हर एक को अपनी तरफ मुतवज्जा करते थे। हमारी नानी सोमो सलात की पाबंद थी और कुरानी अमल के ज़रिए रूहानी मसाइल भी हल कर दिया करती थीं। रशीदन को नानी ने कई बार मुतंबा किया कि पोती का ख्याल रखो, इस बच्ची के साथ कोई मसला है, इस पर साया है किसी गंदी शय का, इसकी आंखों में अजीब सी वहशत है। मगर नानी की बात पर रशीदन हमेशा हंसकर कहती, बीबी ये ज़िद्दी हो गई है, आखिर मेरी और बाप की लाडली है, हर वक्त अपनी मनमानी करती है। एक रोज़ रशीदन आई तो वो उदास थी। इसने बताया था, बीबी आप ठीक कहती हैं, अब हम भी महसूस करते हैं कोई ना कोई बात ज़रूर है। हसीना खुद से बातें करती है, सारा दिन खाना नहीं खाती, इसकी सखियाँ इसको पगली बोलकर छेड़ती हैं। ये कहकर वो रोने लगी। बीबी जी, आप इसके लिए कोई तावीज़ धागा पढ़ के दे दें। मैं कोई तावीज़ नहीं दे सकती क्योंकि मेरा तावीज़ इस पर असर नहीं करेगा। अलबत्ता तुम कल एक साफ बोतल लाना, मैं पानी दम करके दूंगी। तुम इसको पानी पिलाती रहना, अल्लाह करम करेगा। नानी ने कहा। अगले दिन नानी ने पानी दम करके दे दिया। इस पानी से हसीना को कुछ अफाका हुआ, वो खाना वगैरह खाने लगी। नानी ने रशीदन से कहा, देखो इसे ज़्यादा तंग मत करना, इसको इसके हाल पर छोड़ दो। मगर हसीना का बाप मुख्तलिफ आमिलों के पास जाता रहा, जिसकी वजह से हसीना ज़िद्दी और खूंखार हो गई। पहले वो घर के किसी फ़र्द को नुकसान नहीं पहुंचाती थी, अब मरने मारने पर आ गई थी। एक दिन इसने अपनी माँ को बुरी तरह ज़ख्मी कर दिया क्योंकि वो बार बार इस पर कुछ पढ़ पढ़ कर फूंक रही थी। आखिरकार तंग आकर बाप ने हसीना को जंजीरों में जकड़ दिया। एक दिन मालूम हुआ कि हैदराबाद में एक बहुत बड़े आमिल साहब हैं जो शाजी के नाम से मशहूर हैं। वो इस तरह की चीज़ों का उतार करते हैं। हसीना का बाप इन आमिल को बड़ी मन्नत समाजत करके घर लाया। इन्होंने हसीना को देखते ही बताया कि इसके उतार में बहुत रिस्क है, या तो वो आसेप चला जाएगा या फिर हसीना की मौत हो सकती है। अगर तुम राज़ी हो तो मैं इलाज शुरू करूं। आप शुरू करें, अल्लाह की जो मर्ज़ी, बाप ने कहा। आमिल ने इलाज के लिए काले बकरे की सिरी, पुरानी कब्र से मुर्दे का ढांचा और दीगर चीज़ें मंगवाईं और घर के बच्चों को घर से दूर करने के लिए कहा। बच्चों को किसी रिश्तेदार के यहाँ भेज दिया गया। उतार शुरू हुआ तो हसीना बिल्कुल खामोश थी। आमिल साहब ने अपनी पढ़ाई शुरू करते हुए पूछा, तू खामोश क्यों है, बोलता क्यों नहीं, बता तू इस लड़की पर कब से और क्यों है। हसीना ने मर्दाना लहजे में कहा, जब ये 10 साल की थी मैं तब से इसके इश्क में गिरफ्तार हूँ। ये घाट के सामने वाले दरख्त के नीचे आकर खेलती थी, मैं इसी दरख्त पर रहता था। कुछ दिन पहले धोबी ने वो दरख्त काट डाला। मैंने सोचा मैं कहाँ बसेरा करूँ, मैं इससे जुदा होना नहीं चाहता, इसलिए मैंने इस लड़की पर ही बसेरा कर लिया। देखो ये लड़की मुसलमान है और मैं हिंदू हूँ, तो तुम इसका पीछा छोड़ दो। इस बात पर हसीना ने आमिल साहब को ऐसी नज़रों से देखा कि सख्त सर्दी में भी आमिल को पसीना आ गया। वो हसीना के बाप से मुखातिब हुआ, देखो इस पर जो शय है वो बहुत ज़िद्दी है,
وہ اس کو چھوڑنا نہیں چاہتی۔ میرا مشورہ ہے لڑکی کو اس کے حال پر چھوڑ دو۔ شاہ صاحب میری ایک ہی بیٹی ہے، میں اسے اس حال میں دیکھ کر دکھی ہوتا ہوں۔ تو ٹھیک ہے، اب جو ہونا ہے ہو جائے۔ اگلے روز جمعرات تھی۔ عامل صاحب نماز کے بعد پڑھائی کرنے بیٹھ گئے۔ حسینہ کو زنجیر سے آزاد کر دیا گیا تھا۔ اس وقت حسینہ کی سسکیاں اور آہیں وہاں موجود گھر والوں کو اداس کر رہی تھیں۔ اس کی سسکیوں میں عجیب درد تھا۔ آخر عمل شروع ہوا۔ اس کو قابو میں کرنا تھا مگر عامل صاحب پریشان تھے۔ شاہ صاحب آپ بہت پریشان لگ رہے ہیں، رشیدن نے پوچھا۔ ہاں بی بی، میں زبان کا پابند ہوں اس لیے یہ کام کر رہا ہوں، مگر مجھے خطرہ نظر آ رہا ہے، اپنے لیے بھی بچی کے لیے بھی۔ ابھی عامل صاحب کو پڑھائی شروع کیے چند لمحے ہوئے تھے کہ حسینہ بے قابو ہو گئی۔ اس کے حلق سے اس طرح کی آوازیں نکلنا شروع ہوئیں کہ سبھی لرز کر رہ گئے۔ حسینہ نے عامل صاحب کو اپنے بڑے بڑے ناخنوں سے بری طرح زخمی کر دیا۔ وہ بے ہوش ہو گئے۔ رشیدن اور ماں باپ کے اوسان بھی خطا ہو گئے۔ وہ سب باہر کی طرف بھاگے۔ حسینہ چیختی ہوئی دھوبی گھاٹ کی طرف بھاگی۔ باپ اور دادی نے پکڑنے کی کوشش کی مگر وہ گھاٹ کی طرف دوڑتی ہوئی ایک دھوبی کی جلتی ہوئی بھٹی میں کود گئی۔ ماں، دادی اور باپ نے یہ منظر دیکھا تو دہل کر رہ گئے اور حسینہ چند منٹوں میں ہی جل کر کوئلہ ہو گئی۔ جب بھٹی سے اسے نکالا گیا تو اس کی سانسیں ابھی چل رہی تھیں۔ اس نے اکھڑتی سانسوں کے درمیان دادی سے کہا، میں نے منع کیا تھا، اس طرح مت کرو، میں حسینہ کو بہت چاہتا ہوں، میں اس کو نقصان نہیں پہنچاتا، ہمیشہ خوش رکھتا، مگر آپ کی ضد، اور اس کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ اس دوران تمام علاقے والے جمع ہو چکے تھے۔ نانی کو پتہ چلا تو وہ بھی آ گئی تھیں۔ رشیدن اور اس کے ماں باپ کا برا حال تھا۔ جوان بچی کی موت پر انہیں قرار نہیں آ رہا تھا۔ نانی نے غسل کی جگہ اس کی سوختہ لاش کو تمیم کرایا کیونکہ اسے غسل نہیں دے سکتے تھے۔ کفن بھی نانی نے پہنایا۔ کوئی قریب نہیں آ رہا تھا، صرف رشیدن اور نانی نے یہ کام انجام دیا تھا۔ نانی نے حسینہ کے باپ سے کہا، دیکھو تم اس کو اسی جگہ دفن کرنا جہاں اس کے ارد گرد کوئی قبر نہ ہو۔ پھر اس کا جنازہ اٹھا۔ ساری رات اس علاقے میں ایک خوف طاری رہا۔ بعد میں اس بھٹی سے حسینہ کے سسکنے کی آواز آئی تھی جس میں کود کر اس نے جان دی تھی۔ اس علاقے میں دھوبی نے وہ بھٹی بند کر کے دوسری جگہ بنا لی۔ مغرب کے بعد گھاٹ پر ویرانی چھا جاتی ہے۔ لوگوں نے گھاٹ کو چھوڑ کر اپنے گھروں کے سامنے گھاٹ بنا لیا۔ کچھ دن بعد حسینہ کا باپ بیٹی کی محبت میں روتا ہوا قبر پر گیا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا، وہاں قبر کا نشان تک نہ تھا۔ رشیدن نے روتے ہوئے نانی سے پوچھا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ نانی نے حساب کتاب کر کے بتایا، وہ اسے لے گیا ہے، اب تم لوگ اس کے لیے کوئی پڑھائی وغیرہ مت کرو کیونکہ وہ ہندو ذات سے تھا، قبر پر جا کر کچھ نہ پڑھو۔ وقت گزرتا گیا۔ چند سال بعد دھوبی گھاٹ ختم ہو گیا۔ دھوبی بھی ادھر سے چلے گئے۔ نانی اور نانا کے انتقال کے بعد ماموں نے بھی وہ گھر بیچ دیا۔ یہ واقعہ سنانے کے بعد نانی نے ہم سب بچوں کو تاکید کی کہ سب نماز کی پابندی کرو، قرآن دل لگا کر پڑھو، پاک و صاف رہو، جب گھر سے نکلو خاص طور پر مغرب کے وقت یا دن کے 12 بجے، رات کے 12 بجے، اور اپنے اوپر چاروں کل آیت الکرسی کا حصار کھینچ کر نکلو۔ خداوند کریم ہماری سب بچیوں اور بچوں کو ان بلاؤں کے شر سے محفوظ رکھے، آمین۔